करप्ट लोगों को जेलों में डालूंगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। You are selected प्राइम मिनिस्टर, तड़कियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। यू आर नॉट ए डिक्टेटर। तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। पहले ही अंदाज़ा था और कौम को बताया भी गया था, खबरदार किया गया था कि मई का महीना पाकिस्तान में कोरोना के मर्ज़ के लिहाज से बहुत ही संगीन खबरें लाएगा और मरीज़ों में भी और अमवात में इजाफा होगा। अब माहिरीन कहते हैं कि इससे लग ये रहा है कि पाकिस्तान में कोरोना का मर्ज़ और उसका जो फैलाव है वो पीक की जानिब बढ़ रहा है, वो अपनी ऊंचाई पे जा रहा है, जिससे माहिरीन को ये शायद तसल्ली होती है कि जब एक बार ये मर्ज़ पीक पे पहुँच जाएगा तो वापसी का सफ़र शुरू होगा। मुल्क में कोरोना का पीक पर पहुंचने का अंदाज़ा उन आदाद व शुमार से भी लगाया जा रहा है जो मुल्क की मजमूई अमवात के हवाले से सामने आई हैं, जिसमें ये बताया गया है कि मुल्क में जितनी मजमूई अमवात हुई हैं उसमें 47% अमवात, तकरीबन आधी अमवात गुज़िश्ता 12 दिनों में हुई। यानी कि मई के 12 दिनों में, पहले 12 दिनों में पाकिस्तान में कोरोना की अब तक जितनी अमवात हुई हैं उसकी तकरीबन आधी या 47% अमवात जो हैं गुज़िश्ता 12 दिनों में हुई। और मजमूई मुतासरीन में से 50% नए केसेस भी पिछले 12 दिनों में आए। यानी कि पिछले 12 दिन का आप अंदाज़ा लगाइए कि ये इतने ख़तरनाक थे कि पाकिस्तान के मजमूई मरीज़ और पाकिस्तान की मजमूई अमवात जो हैं उसका आधा जो है ये पिछले 12 दिन में सामने आया है। और अहम बात यह भी है कि मुल्क में मजमूई टेस्ट के 41% टेस्ट भी पहली से 12 मई के दौरान हुए। यानी कि इन 12 दिनों में क्या कुछ हुआ है, मरीज़ सबसे ज़्यादा हो गए हैं। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान में टेस्ट भी इसमें 12 मई के दौरान जो हैं वो आधे से ज़्यादा टेस्ट जो अब तक हो चुके हैं वो इस 12 दिन में हुए हैं, जिसने मरीज़ों के नंबर्स में इजाफा किया है और फिर आधी अमवात भी इन्हीं 12 दिनों में हुई हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इन नंबर्स के बावजूद और हालात और पुराने खदशात के बरक्स सूरत हाल अब भी कंट्रोल में है। दुनिया के दूसरे ममालिक में जहाँ ऐसी कैफियत होती है उससे मुकाबला किया जा रहा है, जिसमें आज भी पाकिस्तान के माहिरीन को ये कह रहे हैं कि सूरत हाल काबू से बाहर नहीं। पाकिस्तान में पहली मई तक 18,114 केसेस और 1417 अमवात हुई थी। इस तरह इस वक्त तक 1,97,000 टेस्ट की बुनियाद पर 11% मरीज़ कन्फर्म होते हैं और 2.3% शरह अमवात है हमारी पाकिस्तान में। मुल्क में इस mहीने के 12 दिनों में पहली मई से कल तक 1,32,000 टेस्ट हो चुके हैं और 17,160 नए मरीज़ सामने आए हैं। 352 अमवात हुई हैं। इसलिए किसी हद तक ये बात आपको हौसला देगी कि मुमकिना पीक पर पहुंचने के बाद भी पाकिस्तान में मुसद्दिक़ा केसेस का तनासुब 13% और अमवात की शरह 2.1% है। और मगर ये सब कुछ हुआ है मई के महीने में, नंबर्स बड़े हैं, अमवात बड़ी हैं। टोटल अमवात की दोबारा मैं आपको बताऊं, आधी अमवात पिछले 12 दिनों में हुई है। टोटल मरीज़ों के आधे मरीज़ पिछले 12 दिनों में आए हैं। मगर ये वो मई है, ये वो दिन है जिसके लिए ख़बरदार पाकिस्तान की लीडरशिप मुसलसल कौम को करती रही है। इसलिए उनमें से किसी को इस पर हैरत नहीं है। ऐसे ही हुआ है जैसे तवक्को की जा रही थी, बल्कि शायद उससे कम हुआ है जिसका कि खदशा था। जो हम आगे देख रहे हैं कोरोना के केसेस बढ़ेंगे, हमें जो मुश्किल पड़ेगी वो पड़ेगी मई के 15 से लेके मई के 20 या 25 तारीख तक। हमारे हॉस्पिटल्स के ऊपर प्रेशर ज़्यादा पड़ेगा और उस तक हम पूरी तैयारी कर रहे हैं। वेंटिलेटर्स के ऊपर जो भी चीज़ें हमें ज़रूरत है उसके ऊपर तैयारी पूरी कर रहे हैं। जो ये माह आने वाला है, अगला रमज़ान का महीना जो आने वाला है, ये फैसला कुन महीना है। अगर हमने बदएहतियाती की तो कहीं ऐसा ना हो कि जब हम ईद के करीब पहुंच रहे हो तो ऐसी सूरत हाल पैदा हो कि फिर हमें ईद के लिए और भी बंदिशें लगानी पड़े। जिस तरह पाकिस्तान में केसेस बढ़ रहे हैं, अमवात भी बढ़ रही हैं, इसी वक्त रमज़ान भी आ रहा है। आने वाले दिन और हफ्ते बड़े अहम हैं। कोरोना कन्फर्म केसेस हमारी इनिशियल प्रोजेक्शन से कम है, लेकिन खदशा है कि अगले 2 हफ्ते में ये तादाद पीक कर सकती है।
اور اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے ہمیں انفرادی اور اجتماعی طور پر شدید احتیاط کی ضرورت ہے۔ پاکستان میں اب تک کرونا سے 35,000 افراد متاثر ہوئے ہیں، 750 اموات ہو چکی ہیں، لگ بھگ 9,000 افراد صحت یاب بھی ہو چکے ہیں۔ اس لیے اس وقت تقریباً 25,000 ایکٹیو کیسز پاکستان میں موجود ہیں، جن میں 111 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے، اللہ تعالیٰ ان پر رحم فرمائے۔ اور یہ وہ مریض ہیں جن کو کہ کریٹیکل کہا جا رہا ہے۔ پاکستان میں کل تک 3,17,700 ٹیسٹ ہو چکے تھے، یعنی مصدقہ کیسز کی تناسب 11% ہے، اور ان میں سے اموات کی شرح جیسے کہ پہلے بھی میں بتا چکا ہوں 2.1% ہے۔ صحت یابی کا تناسب پاکستان میں ماشاءاللہ 26% ہو چکا ہے، اور یقیناً یہ اللہ کے شکر کی بات ہے۔ اس وقت پاکستان کے ہر 10 لاکھ شہریوں میں 155 متاثرین ہیں اور 3 اموات ہوئی ہیں۔ 10 لاکھ پاکستانیوں میں 155 کو کرونا ہوا ہے اور 3 اموات ہو چکی ہیں۔ یہ بھی بہت اہم اعداد و شمار ہیں، جو کہ یقیناً مئی کے مہینے میں بہت تشویشناک صورتحال ہے، لیکن مجموعی طور پہ جب ہمارے ماہرین کہتے ہیں کہ صورتحال قابو سے باہر نہیں ہے، یہ فگرز اس کی عکاسی کرتی ہے۔ اس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ پاکستان شاید اپنے اس خطے میں اور دنیا کے ممالک کے حوالے سے بھی ٹیسٹنگ میں پیچھے نہیں ہے۔ ہمارے پاس ٹیسٹنگ کی کیپیسٹی بہت زیادہ ہے، ہم ٹیسٹنگ بھی کر رہے ہیں، اور ہمارے پاس اب بھی بہت گنجائش ہے کہ ہم ٹیسٹ کر سکیں، لوگوں کو ٹیسٹ کر سکیں، ان کو ٹریک کر سکیں اور ان کو کوارنٹین کر سکیں۔ یہ معاملہ بھی قابو سے باہر نہیں ہے، اور اس کی اطلاع آج چیئرمین NDA میں لیفٹیننٹ جنرل محمد افضل نے دی۔ ٹیسٹنگ کیپیسٹی پہ بہت بات ہوتی رہتی ہے۔ میں پچھلے 2-3 ہفتے سے یہ کہتا رہا ہوں کہ ہماری تھیوریٹیکل کیپیسٹی 50,000 کے قریب ہے۔ میں اس بات پہ آج بھی قائم ہوں۔ میرا کام تھا ہارڈ ویئر پرووائڈ کرنا، اور ہارڈ ویئر کیا ہے؟ ٹیسٹ کرنے والی مشینیں، VTMs، سویبس، ٹیسٹ کرنے والی انجیکشنز یا ریئیکشنز جن کو کہا جاتا ہے وہ، اور اس کے باقی لوازمات مہیا کرنا میرا کام تھا۔ وہ صوبوں کو بڑی مقدار میں دے دیے گئے ہیں۔ مارچ کے پہلے ہفتے میں آپ کے پاس صرف 5 لیبارٹریز تھیں، اور الحمدللہ آج 70 لیبارٹریز کام کر رہی ہیں پاکستان کے اندر۔ میں صوبوں سے یہ گزارش کروں گا کہ اس کو وہ اپنے لاجسٹک سسٹم کو دیکھیں، سیمپل لینے کے طریقہ کار کو دیکھیں، تاکہ اس کیپیسٹی کو اس لیول پہ لایا جا سکے کہ یہ ہو سکے۔ یقیناً یہ بہت ہی تباہ کن وبا ہے، اور اس کو سمجھنے کے لیے اور اس سے لڑنے کے لیے، اس سے نبردآزمہ ہونے کے لیے ہمارے ملک میں جو اقدامات ہو رہے ہیں اس کو ہمیں حوصلے کے ساتھ دیکھنا ہوگا، اور یقیناً جہاں پر ہمیں اطمینان کی کیفیت نظر آتی ہے اس پہ اپنے اطمینان کا بھی اظہار کرنا چاہیے۔ پاکستان اس لحاظ سے بھی ایک خوش قسمت ملک ہے کہ ہم نے وینٹیلیٹرز ہمارے یہاں بن رہے ہیں اور وہ تکمیل کے مراحل سے گزر رہے ہیں۔ یہ ایک بہت ہی پیچیدہ عمل ہوتا ہے، مگر اس کے علاوہ جو بھی جو ٹیسٹنگ اس سے منسلک جتنا میڈیکل گیئر چاہیے ہوتا ہے، جتنا ماسک چاہیے، جتنے اس سے منسلک جتنا سامان چاہیے، جس کی دنیا میں بہت زیادہ مانگ رہی ہے اور جس کی بہت زیادہ کمی بھی رہی ہے، الحمدللہ پاکستان تیزی سے خود کفیل ہو گیا ہے، اور پاکستان یہ ساری چیزیں خود مینوفیکچر کر رہا ہے، بہت ہی تسلی بخش انداز میں مینوفیکچر کر رہا ہے۔ اس کی بھی اطلاع آج لیفٹیننٹ جنرل محمد افضل نے دی۔ ہم اپنی تمام ضروریات سوائے وینٹیلیٹر کی آلموسٹ ہم یہاں سے پوری کر رہے ہیں، اور اللہ کے فضل و کرم سے PPE میں بشمول N95 ماسک پاکستان میں بن رہے ہیں، اور اتنے ابھی بن رہے ہیں کہ مجھے آنے والے دنوں میں یہ فکر ہونے لگی ہے کہ یہ لوگ جو اتنے اس روزگار کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان سے اگر میں اتنا سامان خریدوں گا نہیں تو وہ بنا کے باقی اس کا کیا کریں گے۔ PPE جو چائنا سے امپورٹ ہو رہی تھی وہ $64 کی تھی۔ آج آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہم جو 60 GSM کا سوٹ ہے وہ 500 اور 600 روپے کے درمیان خرید رہے ہیں۔ N95 ماسک شروع کے دنوں میں تقریباً 2000 روپے تک بھی بکا ہے، لیکن الحمدللہ ابھی پاکستان میں بھی یہ تقریباً 250-300 روپے میں ملنا شروع ہو گیا ہے۔ یقیناً یہ اطمینان کا پہلو ہے، یہ سب کچھ ہے، مگر سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے ہر پاکستانی کو احساس کرنا ہوگا یہ بہت ہی خطرناک وبا ہے، اور اس وقت کیونکہ ملک کھل رہا ہے، اور جس انداز میں ملک کھل رہا ہے، جس انداز سے دکانیں اور مارکیٹس کھلی ہیں، اس میں پاکستانیوں نے مجموعی طور پہ انتہائی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا ہے، انتہائی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان احتیاطی تدابیر کو اختیار نہیں کیا ہے جو ہر پاکستانی پہ لازم ہے، اور اس وجہ سے یہ صورتحال جو کہ اب ہمارے قابو میں نظر آتی ہے، یہ کسی کو لیے بھی قابل قبول معاملہ نہیں ہے کہ لوگ بالکل بے پرواہ ہو جائیں، وہ بالکل عاری ہو جائیں کسی بھی احتیاطی
प्रिकॉशन से को लेने के लिए, ना वो मास्क पहने, ना वो अपने आप को सैनिटाइज करे, ना वो आपसी फासला रखे, ना दुकानों में रखे, ना मार्केट्स में रखे, ये उस मुश्किल सूरत हाल को जन्म देगी जिससे कि अब तक हम बचते आए हैं। इसलिए हर पाकिस्तानी पर लाजिम है कि वो हर लिहाज से, हर लम्हा, घर के अंदर, घर के बाहर, हर अपने सिलसिले के अंदर इन एहतियाती तदाबीर को हर लिहाज से और पूरी तरह से उस पर अमल करे। कमर्शियल ब्रेक लेते हैं, उसके बाद जिक्र करेंगे कोविड के मामले की वजह से पाकिस्तान में एक और बड़ा मसला दुनिया के दूसरे मुल्कों की तरह से पैदा हुआ, वो तालीम के हवाले से है। हमारे स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ बंद करने पड़े, वो बंद हैं, 15 जुलाई तक बंद रहेंगे। और इस दौरान जो तालीम का नुकसान है वो है, मगर हुकूमत तय नहीं कर पा रही कि इम्तहानात का क्या किया जाए, इम्तहानात का कैसे निज़ाम वज़ा किया जाए। ये एक तजवीज़ आई थी कि अगली क्लास में गुज़िश्ता क्लास के नताइज की बुनियाद पर तरक्की दे दी जाए। सूबे भी उसको मुस्तरद कर रहे हैं, माहिरीन भी उसको मुस्तरद कर रहे हैं, एक मकमसा सा है। इसकी बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक। पिछले 2.5 महीनों से मुल्क के तमाम स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ बंद हैं। वफाकी हुकूमत तमाम सूबों की मुशावरत से फ़ैसला कर चुकी हैं कि इन तमाम तालीमी इदारों में अब जुलाई तक तातीलात ही रहेंगी, यानी हमारे स्कूल और कॉलेजेस और हमारा तालीमी निज़ाम 4.5 महीने तालीम व तदरीस का सिलसिला बंद रखेगा। बहुत ही एक तकलीफ दह सूरत हाल है। साथ ही बोर्ड के, मैट्रिक के और इंटर समेत तमाम इम्तहानात भी मनसूख हो चुके हैं। हमारे प्रोग्राम में वफाकी वज़ीर तालीम जनाब शफ़क़त महमूद ने इतराफ़ किया था कि मौजूदा हालात में तातीलात बढ़ाने और इम्तहानात मनसूख करना एक मुश्किल मगर दुरुस्त फ़ैसला था। ये वफाकी हुकूमत ने सूबों के साथ मिलकर फ़ैसला किया, जो कि अब एक कंट्रोवर्सी का शिकार हो गया है। बुनियादी फ़ैसला ये था। 2 दिन पहले हमने बैरून सूबाई जो वज़रा थे तालीम के, उनके साथ मीटिंग की और मीटिंग करके उसमें तकरीबन कंसेंसस के साथ 2 चीज़ों पे फ़ैसले किए, जो कि आज हमने एनसीसी पहले एनसीओसी में पेश किए और आज एनसीसी में पेश किए। वो 2 फ़ैसले क्या हैं? वो फ़ैसले ये हैं कि जितने स्कूल तालीमी इदारे, सिर्फ स्कूल नहीं, यूनिवर्सिटीज़ भी, बाकी भी जितने भी तालीमी इदारे हैं, वो 15 जुलाई तक बंद रहेंगे। जितने बोर्ड्स के इम्तिहानात हैं वो हमने कैंसिल कर दिए गए हैं, मुलतवी नहीं किए, वो ख़त्म कर दिए गए हैं। और अब जो 9वीं, 10वीं, 11वीं, 12वीं के मुख्तलिफ बोर्ड्स के इम्तिहानात होने थे, अब वो नहीं होंगे। उसके बजाय जो पिछले साल का रिज़ल्ट है उसकी बुनियाद पर प्रमोशन होगी। हुकूमत का कहना है कि बच्चों के अगले सालों में प्रमोशन से मुताल्लिक़ 29 तालीमी बोर्ड से मुशावरत के बाद अब हतमी फ़ैसला होगा। गोया कि ये मामला अब भी अंडर डिस्कशन है, बहुत ही इंटेंस इसमें बातचीत हो रही है और ख्याल ये है कि परसों तक इसका फ़ैसला आ जाएगा। कल सिंध हुकूमत के वज़ीर तालीम सईद गनी ने कहा कि वफाक ने फ़ैसले से पहले मशावरत नहीं की और इम्तहानात प्रमोशंस को, उनका कहना ये था कि ये खिलाफ कानून है, इस तरह से आप अगले दर्जे में प्रमोशंस नहीं दे सकते बिना इम्तहान किए। जो हम 1 जून को स्कूल्स खोल रहे थे वो हम नहीं खोलेंगे। नई तारीख जो है उसका ऐलान हम अभी नहीं कर रहे। कुछ दिनों में हम इंशाल्लाह ताला अनाउंस करेंगे कि हम अपने बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाने के लिए किस किस्म का सिस्टम जो है वो अनाउंस कराने जा रहे हैं। पहली जमात से लेके 8वीं जमात तक के जो बच्चे हैं उनको प्रोमोट करने का फैसला तो हुआ है, लेकिन 9वीं, 10वीं, 11वीं, 12वीं जमात के बच्चे हैं, बोर्ड्स के जो कवानीन हैं उन कवानीन के अंदर ये प्रोविज़न ही मौजूद नहीं है कि आप बच्चों को बगैर इम्तिहान के पास कर देंगे। और अगर हम आंख बंद करके सिर्फ ये ऐलान कर दें कि जिनको अगली जमातों में भेज रहे हैं तो उससे मुश्किलात पैदा होंगी। जब ये शफ़क़त महमूद साहब ने ऐलान किया तो मैंने उससे भी कहा था कि जो फ़ैसला उन्होंने किया है, हमारी स्टीयरिंग कमेटी में उस पर कोई बात नहीं हुई। सूबा सिंध की हुकूमत ने इस फैसले में कोई कंसल्टेशन में हिस्सा नहीं लिया। हम अपनी स्टीयरिंग कमेटी के सामने ये चीज़ें रखेंगे। अगर उन्होंने उनके फ़ैसलों को अडॉप्ट कर लिया, हम भी ऐलान कर देंगे। तालीमी इदारों की 4.5 माह की बंदिश, स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ बंद कर देना, क्या ये मसले का हल है? और फिर सालाना इम्तहानात का जो मकमसा है अभी अपनी जगह बरकरार है। अब बिना इम्तहान अगली क्लास में तरक्की, क्या कोई ऐसा फार्मूला भी सामने लाया जा सकता है जिससे तालिब इल्मों और वालिदैन की ढारस हो जाए?
कैम्ब्रिज सिस्टम में पढ़ने वाले प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस के बच्चे भी परेशान हैं। वो बच्चे जिन्होंने कैम्ब्रिज के इम्तहान देने हैं मगर वो किसी स्कूल्स के साथ अटैच नहीं है, उनके लिए भी बड़ी परेशानी है। उनके अक्टूबर में होने वाले इम्तहानात भी ऐसा महसूस होता है कि शायद ना हो पाएँ, और इस सूरत हाल में यकीनन उनके लिए, उनके मुस्तक़बिल के लिए, उनके साल के लिए, तालीमी साल के लिए एक बहुत बड़ा मसला पैदा हो जाएगा। ब्रिटिश काउंसिल भी इस सिलसिले में कोई वाज़ेह हिदायत नहीं दे पाई है। ये पूरा माहौल है इस वक्त तालीम से और हमारे इन इम्तहानात के हवाले से। पहले हम कौमी इसकी तस्वीर हासिल करते हैं, रद्द-ए-अमल हासिल करते हैं। पहले हम जाएंगे सिंध के लिए। कराची से हमारे साथ मौजूद हैं जनाब हैदर अली साहब, जो कि सदर हैं कराची में प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस एसोसिएशन के। हैदर अली साहब, ये बताइएगा आपके मौजूदा हालात में जो इन इम्तहानात का मामला है, ये तजवीज़ तो ये है वफाकी हुकूमत की कि इनको पिछले साल के रिज़ल्ट्स की बुनियाद पे प्रमोशंस दे दी जाए अगली क्लास में। क्या रद्द-ए-अमल है आप लोगों का प्राइवेट स्कूल्स और कॉलेजेस का इस तजवीज़ पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इम्तिहानात बाकायदा मुनक़िद किए जा सकते हैं। इस सिलसिले में हमने 4 रोज़ कबल ऑल सिंध प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म से वज़ीर तालीम सिंध को और महकमा तालीम सूबा सिंध को अपनी तमाम एहतियाती तदाबीर और SOPs जो हैं वो पेश भी कर दी हैं, और इसके अलावा सिंध इंटर बोर्ड चेयरमैन कमेटी ने भी अपनी सिफारिशात और SOPs तैयार की हैं कि इम्तिहानात को इन एहतियाती तदाबीर के साथ जो है वो मुनक़िद किया जा सकता है। तो इस तरह मैं समझता हूँ कि इम्तिहानात लेने का ऑप्शन चूँकि बेहतर भी है, उसमें मेरिट का एहतराम भी है, उसमें कुछ मसाइल भी पैदा होने का इम्कान नहीं है, लेकिन अगर इम्तिहानात नहीं लिए जाएंगे तो फिर इस तरह के बहुत सारे केसेस जिनको वफाकी वज़ीर तालीम ख़ुद भी मीडिया के सामने मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स में बताते रहे हैं कि प्राइवेट उम्मीदवारों का क्या होगा, इम्प्रूवमेंट्स का इम्तिहान देने वालों का क्या होगा, इम्तिहानी पर्चों में 1-2 पेपर में फ़ेल हो जाने वालों का क्या होगा, गैर हाजिर बच्चों का क्या होगा, इस तरह के और दीगर इससे जुड़े हुए बहुत सारे मसाइल हैं जिनमें जब ये अमली तौर पर तालीमी बोर्ड्स में ये मसले जाएंगे तो इनफरादी तौर पर तालिब इल्म, वालिदैन, स्कूल और ख़ुद तालीमी बोर्ड्स भी मैं समझता हूँ कि महीनों के हिसाब से परेशान रहेंगे, इसलिए कि उसका कोई उनके पास वाज़े जवाब और वाज़े हल नहीं होगा। और कोई कानूनी तरीक़ाकार पहले एक और बड़ी कॉम्प्लिकेटेड बात है ना कि कैम्ब्रिज ने भी कहा है, जो हमारे बच्चे कैम्ब्रिज के सिस्टम्स में एग्जामिनेशन देते हैं, कि वो भी कह रहे हैं कि हम स्कूल बेस्ड असेसमेंट पर आपको अगले ग्रेड में तरक्की दे देंगे पिछले साल के रिज़ल्ट्स पर, और उसमें फिर वो बच्चे हैं जो कि स्कूल्स में हैं वो चले वहाँ पर हो जाएगा, लेकिन बाज़ प्राइवेट बच्चे कैम्ब्रिज का एग्ज़ाम देते हैं। ये जो कैम्ब्रिज के हमारे स्टूडेंट्स हैं बच्चे, इनके लिए भी तो बड़ा मसला है जब कैम्ब्रिज कह रही है कि हम भी पिछले बेसिस पे आपको अगले ग्रेड में प्रमोट कर सकते हैं। महकमा तालीम से हमेशा ये शिकायत रही है कि कैम्ब्रिज एग्ज़ामिनेशंस को उस तरीक़े से रेगुलेट या मॉनिटर या लाइजन उनके साथ नहीं किया जाता जो कि हुकूमती सतह पर या वफाकी सतह पर किया जाना चाहिए। इस सिलसिले में हमेशा से ये मसाइल बहुत से रहे हैं, पहले भी, माजी में भी, और आइंदा भी आते रहेंगे, और इस पेंडेमिक सूरत हाल में तो ये मसाइल बहुत खुलकर सामने आ गए हैं कि जब कैम्ब्रिज एग्ज़ामिनेशन बोर्ड ने ये फ़ैसला किया कि जून के एग्ज़ामिनेशन को जो है वो प्रिडिक्टेड स्कोर पर और स्कूल बेस्ड असेसमेंट पर बच्चों को प्रोमोट और ग्रेड दे दिए जाएं, और अक्टूबर में जाकर दूसरा ऑप्शन बच्चे ले सकते हैं। लेकिन अगर प्राइवेट कैंडिडेट्स अब अक्टूबर में जाने की भी बात कर रहे हैं तो वहाँ भी अक्टूबर में होने वाले इम्तिहानात का इनेकाद जो है वो मशकूक नज़र आता है। लिहाजा उनके पास भी कोई इस तरह की वाज़ेह पॉलिसी नहीं है, और अभी तक जो मेरी इत्तलात हैं वो हुकूमत का मैं समझता हूँ कि कोई बहुत ज़्यादा मुनासिब और बाकायदा राब्ता भी ब्रिटिश काउंसिल के साथ इस तरह से नहीं हुआ कि हुकूमत का महकमा तालीम, चाहे वो सूबाई सतह का हो या वफाकी सतह का, ब्रिटिश काउंसिल के साथ बैठकर एक मुनज़्ज़म और एक मरबूत पॉलिसी। बहुत शुक्रिया हैदर अली साहब। सिंध में प्राइवेट स्कूल एंड कॉलेजेस एसोसिएशन के चेयरमैन है। पंजाब में भी देखते हैं क्या सूरत हाल है, इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब काशिफ मिर्ज़ा जो हमारे साथ हैं, और वो सरबराह हैं ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एंड कॉलेजेस के। बहुत बहुत शुक्रिया। काशिफ साहब, फरमाइएगा कि अगली क्लास में प्रमोट करने का मामला है और ये बड़ा इस वक्त ज़ेर बहस है ये पूरा सूरत हाल। आपके नज़दीक है कोई फार्मूला कि इस कंट्रोवर्सी से बचा जा सके?
اب پرابلم یہ ہے کہ اگر آپ نے تمام بچوں کو پروموٹ کر دینا ہے تو پھر وہ بچے میرٹ کس طرح بنائیں گے؟ کون ہے بچہ جو کہ یونیورسٹی میں جائے گا, میڈیکل کالج میں جائے گا, انجینئرنگ کالج میں جائے گا؟ تو آپ کا کوئی میکنزم نہیں ہے. اب اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ اس وقت بورڈز نے 25 ارب روپیہ ان 45 لاکھ بچوں سے لے لیا ہوا ہے, اور ہمارے پاس پبلک سکول ہیں, پرائیویٹ سکول ہیں, خالی پڑے ہوئے ہیں. ہمارے پاس اس وقت بہت بڑی جگہ ہے جو آپ سینٹرز کے طور پہ یوز کر سکتے ہیں. ہمارے پاس گراؤنڈز خالی پڑی ہیں, شادی ہال خالی پڑے ہیں. آپ کو چاہیے یہ کہ جہاں 100 بچوں کو بٹھاتے ہیں آپ وہاں 50-50 کے 2 گروپ کر لیں, آپ مارننگ میں ایوننگ میں آپ کریں. لہٰذا بچوں کا سرے سے جب ایگزامینیشن آپ سسٹمز کو ختم کر دیں گے تو ایک تو یہ بری روایت ہے, دوسری بچوں کی حق تلفی ہے, تیسری وہ ایک قابل بچہ, لائق بچہ جس نے محنت کی ہے اور اس بچے سے جس نے اتنی محنت نہیں کی اس کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے, یہ اس کو ڈسکریج کرے گا. تو ہمارے بھی یہی ہونا چاہیے کہ یا تو آپ اس کو ایگزامینیشن کو سسٹم کو انٹیکٹ رکھتے ہوئے آپ اس کو کریں, ادروائز پھر ہم ایک چیز ضرور ڈیمانڈ کریں گے, یہ جو ہمارے بورڈز ہیں جنہوں نے یہ لگ بھگ 25 ارب روپیہ فیس وصول کی, یہ واپس کریں. ایکچولی بورڈز نہیں چاہتے کہ ان کو, وہ چاہ رہے ہیں کہ ان کو مفت میں یہ پیسے بھی سارے بچ جائیں, محنت بھی نہ کرنی پڑے, لیکن محنت کرنی پڑے گی. یہ ہمارے بچوں کے مستقبل کا سوال ہے. پیرنٹس کے جو ہیں, ہمارے ٹیچرز جو ہیں, ہمارے اسٹوڈنٹ, ان کی محنت ہے اس میں. بہت امپورٹنٹ پوائنٹ آپ نے دیا ہے, 100% بہت ہی مضبوط دلیل ہے. مگر یہ بھی بتائیے کہ یہ پورے 4.5 مہینے نو ایجوکیشن لٹرلی, اور پوری دنیا میں مگر آن لائن کلاسز ہو رہی ہے, ڈیجیٹلی بچوں کو انگیج رکھا گیا ہے, اور آج کل دنیا میں یہ بہت ہی کامن چیز ہے. اسی انداز کا ہم یہ جو ہمارے یہاں گیپ پیدا ہو رہا ہے ایکیڈمک ایئر کا, وہ کیا کیا جا سکتا ہے کہ یہ اس کو ہم کسی صورت سے اس کو پر کریں, اس خلا کو, اور بچوں کو انگیج رکھیں, اور یہ تعلیم و تدریس کا سلسلہ آج کل ڈیجیٹلی چل سکتا ہے. یہ حل نہیں ہے. ایک بات میں آپ کو بہت کلیئرلی بتا دوں کہ گورنمنٹ اس میں کوئی سیریس نہیں ہے, اس کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے, اس کے پاس انفراسٹرکچر نہیں ہے. اور ہمارے جو ایجوکیشن سسٹم ہے اسکول کے اندر, کالج کے اندر, یونیورسٹی کے اندر, تو اسکول سب سے بری حالت میں ہے, کیونکہ شاید کالج یونیورسٹی میں بچہ اس قابل ہوتا ہے کہ تھوڑا سا وہ خود سے بھی اسٹڈی کرتا ہے اور اس میں ان چیزوں کو دیکھ لیتا ہے, لیکن جو اسکول ایجوکیشن ہے وہ آپ کے ٹیچر کے بغیر ممکن نہیں. اور ہمارے 99% اسکول وہ ہیں جن کے پاس یہ بیسک آن لائن فیسلٹی نہیں ہے, اور نہ ہی ہم اس کے لیے تیار ہیں. اب ہوا یہ ہے کہ آلریڈی جب سکول بند ہیں تو بدنصیبی یہ کہ پورے پاکستان میں ہمارے جو ایڈمنسٹریٹو آفس ہیں ان کو بھی بند کر دیا گیا ہے. اب جب آپ کے ایڈمنسٹریٹو آفس بند ہوں گے تو جو سکول ہے اس کا نہ ٹیچر کے ساتھ رابطہ ہے, نہ اس کا اسٹوڈنٹ سے رابطہ ہے, نہ پیرنٹ سے رابطہ ہے. نتیجہ یہ نکلے گا کہ آپ نے یہ دیکھا کہ اس وقت پورے پاکستان میں 15 لاکھ سے زیادہ ٹیچر ہیں, 2 لاکھ سے زیادہ سکول ہے. اب ٹیچر کی تنخواہیں بھی نہیں ہم دے پا رہے, ہم بچوں کو سکول کا کام نہیں دے پا رہے, ہم نہ ٹیچر کے ساتھ کوارڈینیشن نہ بچوں کے ساتھ کوارڈینیشن. نتیجہ یہ ہے کہ جہاں ایجوکیشن ڈیزاسٹر تو ہے ہی ہے, ہمارے سکولز کا معاشی قتل بھی ہو رہا ہے. ابھی آپ نے دیکھا کہ ملتان میں ایک ٹیچر نے, اس کو 4 ماہ سے تنخواہ نہیں ملی, نہیں ملنے کی وجہ سے اس نے خودکشی کی. اور اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ گورنمنٹ ہمیں ایڈمنسٹریٹو آفس کھولنے نہیں دے رہی. جب وہ نہیں کھولیں گے تو یقیناً جو کیش فلو ہے وہ نہیں ہوگا, اس سے تنخواہیں جانی ہیں, اسی سے بلڈنگ 90% ہے ان کی جو ہیں بلڈنگ کے کرائے جانے. نتیجہ کیا ہے کہ ایک بہت بڑی اکانومی وہ ڈیزاسٹر کا شکار ہو گئی ہے. پرائم منسٹر آف پاکستان, چیف جسٹس آف پاکستان اور چیف آف آرمی اسٹاف سے درخواست کروں گا کہ جس طرح باقی تمام شعبہ جات کو جو ہے وہ SOPs کے تحت کھولنے کی اجازت دی گئی ہے, تعلیمی اداروں کو بھی جو ہے اس ڈیزاسٹر سے بچائیے. اور یہ ہمارے 15 لاکھ سے زیادہ ٹیچرز کا روزگار بھی وابستہ ہے, اور 2 کروڑ سے زیادہ بچوں کا مستقبل بھی اس سے جڑا ہوا ہے. تو ہمیں SOPs کے تحت جو ہے گورنمنٹ SOPs دے, ہم اس کو انشور کریں گے, اور باقاعدہ طور پہ باقی شعبہ جات کی طرح تعلیمی اداروں کو بھی کھولنے کی اجازت دی جائے. چلے, بہت اچھی بات کی آپ نے, بہت بہت شکریہ. جناب کاشف مرزا ہمارے ساتھ موجود ہیں, صدر آل پاکستان پرائیویٹ اسکولز اینڈ کالجز ایسوسی ایشن. کمرشل بریک کے دوران نیوز ہیڈ لائنز دیکھیں, جس کے بعد ہم اپنے پروگرام کے باقی حصے کے ساتھ واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں خبروں, تبصروں اور تجزیات پر مبنی پاکستان کا سب سے معتبر نیوز شو دنیا, کامران خان کے ساتھ. حکومت نے فیصلہ کیا اور کل سے کرونا لاک ڈاؤن میں نرمی ہے, اور اس نرمی کے نتیجے میں ہم نے دیکھا ہے کہ مارکیٹس, بازاروں اور دکانوں میں عوام کا ایک جم غفیر ہے جو ہر جگہ نظر آ رہا ہے. اور اس کی وجہ بھی ہے, پچھلے 2 مہینے سے تقریباً یہ دکانیں اور اس انداز سے خریداری عوام پہ بند تھی, لاک ڈاؤن کی صورتحال تھی, اور اب عید کا زمانہ بھی ہے. اور اسی پس منظر میں حکومت نے فیصلہ کیا کہ کاروبار کو, روزگار کو, دکانوں کو کھولا جائے. اور یہی وجہ ہے کہ
शुरू के कल का दिन और आज का दिन इस हवाले से हमने बड़े बड़े झमघटे देखे बाज़ारों में, मार्केटों में, और उसके साथ ही हमने देखा कि तवक्को के ऐन मुताबिक बिल्कुल हम यही समझ रहे थे कैसी होगा। ना दुकानदारों को कोरोना की परवाह है और ना ही ख़रीदारों को कोई खौफ है। कोरोना ऐसा लगता है कि इनके लिए बस ही नहीं रहा। कभी आप SOPs और कहीं आपको सोशल डिस्टेंसिंग, ये तो आपको अगर आप मार्केट्स में जाएंगे तो शायद दूर दूर तक नज़र नहीं आएगी, और अगर नज़र भी आएगी तो खाल किसी जगह पे आपको नज़र आएगी इसकी कैफियत। लोग मास्क लगा रहे हैं और अक्सर और बहुत बड़ी अक्सरियत नहीं लगा रही। बाकी डिस्टेंस रखने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, वो भी कहीं कहीं नज़र आता है ब्रांडेड शॉप्स में या अच्छी जो ऑर्गेनाइज मार्केट्स हैं, छोटी छोटी मार्केट्स, वहाँ पर तो ये नज़र आ रहा है। मगर जो सबसे ज़्यादा ऑर्गेनाइज सेक्टर है, जहाँ पर सबसे ज़्यादा ऑर्गेनाइज शॉपिंग हो सकती थी, कुशादा और साफ़ सुथरी शॉपिंग मॉल्स, वो हुकूमत ने खोली नहीं है, उसकी मंतक हमारी समझ में नहीं आई है। और आज मगर ये जब सूरत हाल देखी गई जिसमें लोगों को कोई सोशल डिस्टेंसिंग का, कोई एहतियात का ख्याल नहीं है, आज हरकत में आई है हुकूमती मशीनरी, और जैसे कि ख्याल था कराची में ही आपको वो एक्शन ज़्यादा नज़र आया है, और गो के पूरे पाकिस्तान में बिल्कुल इसी अंदाज़ की, शायद इससे ज़्यादा खिलाफ वर्जी हो रही थी, लेकिन हुकूमती मशीनरी कराची में हरकत में आई और एहतियाती तदाबीर ना अपनाने पर 5 मार्केट्स कराची की सील की गई। जबकि लाहौर में इंतज़ामिया ने आज एक बार फिर वार्निंग पे इक्तफा किया और लोगों से कहा कि वो सोशल डिस्टेंसिंग भी करें और एहतियाती तदाबीर पे अमल करें। लाहौर में किसी दुकान या मार्केट को सील नहीं किया गया। कराची में आज बहुत तेज़ी से एक्शन किया गया और कई मार्केट्स को सील किया गया। मुल्क भर में सिर्फ चंद मार्केट्स ही ऐसी होंगी जहां खाल एहतियाती तदाबीर देखने में आई या उसकी कोशिश की गई। आज कराची में मुख्तलिफ मार्केट्स पर छापे मारे जा रहे थे SOPs की खिलाफ वर्जी पर। अब्दुल्ला हारून रोड पर वाक़ ज़ैनब विक्टोरिया और इंटरनेशनल मार्केट, एमेजना रोड पर वाक़ गुल प्लाजा, यूनिवर्सिटी रोड पर अरहम शॉपिंग मॉल को सील किया गया। इस तरह SOPs की खिलाफ वर्जी पर तारिक रोड की दुकानें सील की गई। हैदरी मार्केट में SOPs पर अमल दरामद न होने पर दुकानें बंद की गई। और ये एक तरह का क्रैक डाउन था जो आज हुकूमत सिंध ने किया। और पाकिस्तान के किसी भी बड़े शहर में किसी इससे अंदाज का, बल्कि इससे एक 10% का भी एक्शन देखने में नहीं आया। जो कराची में देखने में आया एक भरपूर क्रैक डाउन था, मगर यकीनन कराची में भी वही हालात थे जो पाकिस्तान के दूसरे शहरों में थे, यानी कि एहतियाती तदाबीर की पे अमल दूर दूर तक नज़र नहीं आ रहा था। कराची की सूरत हाल आपको दिखाते हैं। लॉकडाउन में नरमी के तीसरे रोज भी कराची में आवाम का समंदर ठाटे मारता नजर आया। करीमाबाद की मार्केट के बाहर खड़ी गाड़ियों में भी दूरी नहीं तो इंसानों में समाजी दूरी कैसे हो, किसी SOP पर अमल दरामद मुमकिन नजर नहीं आता। यही हाल नॉर्थ नाज़िमाबाद की हैदरी मार्केट का है, जहां तकरीबन हर शहरी कोरोना वायरस को ललकारता दिखाई देता है। सैनिटाइजर तो नहीं है कोई इसकी सहूलत, क्योंकि इस वक्त इमरजेंसी वाला सुबह से आते हैं तो शाम का टाइमिंग शॉर्ट है। सैनिटाइजर तो है ही नहीं इनके पास, और दुकानों वाले तो खुद ही नहीं लगाए हुए मास्क जो है। इतने कम टाइम के लिए जो लॉकडाउन ख़त्म कर रहे हैं, इसका कोई फ़ायदा नहीं है। कितना रश हो रहा है। एमेजना रोड पर वाक़े मारूफ गुल प्लाजा में भी शॉपिंग फीवर उरूज पर है। किसी के चेहरे पर मास्क है, ना दुकानों में सैनिटाइजर या दीगर हिफाजती इक़दामात। बहादुराबाद की मार्केट में चंद दुकानों पर SOPs पर अमल होता नजर आया। यहाँ दुकानों में दाखिले के लिए मास्क की शर्त भी दिखाई दी और ग्राहकों का टेम्परेचर चेक करने की एहतियात भी। 2 महीने बाद मार्केट खुली है, अब उसमें किस तरह आप कंट्रोल कर सकते हैं, और टाइम भी बहुत कम दिया है। गवर्नमेंट से बोले हैं सब बंद कर दे बकरा ईद तक के लिए, जब जाके यहाँ की आवाम सुधरेगी। मुझे लग नहीं रहा कि सब रहेगा, इधारे आवाम इतनी टूटी हुई है, बंद ही हो जाएगा ये। लेकिन मजमूई सूरत हाल इंतहाई खराब रही, इसीलिए कमिश्नर कराची ने 2 रोज़ा अल्टीमेटम के बाद एक्शन शुरू कर दिया। शहर की मारूफ ज़ैनब मार्केट में कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर असिस्टेंट कमिश्नर ने मार्केट को सील कर दिया। नज़दीक वाक़े विक्टोरिया और इंटरनेशनल मार्केट समेत मज़ीद 3 मार्केटें सील कर दी गईं। कार्रवाई के दौरान दुकानदारों की इंतजामिया से तल्ख कलामी भी हुई। असिस्टेंट कमिश्नर का कहना था कि दुकानदारों ने मास्क और ग्लव्स नहीं पहने थे और सैनिटाइजर का इस्तेमाल भी नहीं किया जा रहा था। SOPs की खिलाफ वर्जी पर एमेजना रोड पर वाक़े गुल प्लाजा को भी सील कर दिया गया।
तारिक रोड की 3 दुकानें भी सील की गईं, जबकि हैदरी मार्केट में भी कवायद व ज़वाबित की खिलाफ वर्जी पर दुकानें बंद करा दी गईं। इंतज़ामिया ने इंदिया दिया है कि शहरियों की यही रविश बरकरार रही तो लॉकडाउन दोबारा सख्त भी किया जा सकता है। कराची में फौरी तौर पे क्रैकडाउन का आगाज़ किया गया, मार्केटें दुकानों को बंद किया गया। बिल्कुल यही कैफियत लाहौर में थी और बहुत ही सकीम हमने वहाँ पे जब मैं गफ़ीर देखे लोगों के मार्केट्स में। लेकिन कराची और लाहौर में डिफरेंस ये था कि वहाँ पे हुक्काम खुद सूबाई वज़ीर इंडस्ट्रीज़ मियां असलम इकबाल मार्केट्स में जा रहे थे, मगर लाहौर की इंतज़ामिया ने, पंजाब की इंतज़ामिया ने ज़रूरी समझा कि आवाम को भी और मार्केट्स को, दुकानदारों को एक और वार्निंग जारी की जाए, और वही चीज़ थी जो कि सूबाई वज़ीर जनाब मियां असलम इकबाल ने की। उन्होंने वार्निंग दी लाहौर में। अनारकली बाज़ार मैंने विज़िट किया है, मैंने इचरा बाज़ार बड़ी काफ़ी उसको डिटेल के साथ तमाम बाज़ार उनकी गलियों को विज़िट किया है। अनफॉर्चुनेटली जो बातें कल हुई थी उसके मुताबिक अभी तक ये अमल दरामद जो है उसकी शरह कम है। इंशाल्लाह ताला हम इसका कोई नतीजा निकाल लेंगे कि जो मार्केटें विज़िट की हैं उन मार्केटों के अंदर अगर उनके प्रेसिडेंट और उनके जो दूसरे ओहदेदारान हैं अगर अमल दरामद करवाने में वो नहीं कामयाब हो रहे तो फिर उसका हल यही है कि उन मार्केटों को बंद कर दिया जाए। दूसरी जानिब केपी में यानी कि पेशावर में भी कराची के अंदाज का क्रैकडाउन नहीं किया गया, मार्केटें और दुकानें बंद नहीं की गई। वहाँ पर भी इसी तरह के जब में गफ़ीर थे वहाँ पर भी वार्निंग दी गई। पेशावर और लाहौर के मार्केट्स में आज क्या हाल था उसकी भी झलक आपको तफसील से हम दिखा देते हैं। जिंदा दिलाने लाहौर लॉकडाउन में नरमी के समरात कैसे छोड़ दें? कम वक्त के लिए खुलने वाले बाजार में हाजिरी कोई नहीं छोड़ना चाहता, चाहे उसकी कीमत जान ही क्यों ना हो। ये बागवानपुरा का बाजार है जहां अवामी रश कोरोना को फलने फूलने का खूब मौका दे रहा है और शहरी हर खतरे से बेजार। सड़कों पर ट्रैफिक का इज़्दिहाम है, दुकानों में बदतरीन रश, ना कोई मास्क ना सैनिटाइजर, समाजी दूरी की हिदायत के बखिए उधेड़ दिए गए। शहरियों और दुकानदारों के पास अपनी मंतकें और मजबूरियां हैं। इसके लिए कम से कम कोई दाखिला लेना पड़ेगा कॉलेज में 6 महीने का, फिर उनको समझ आएंगे ये डिस्टेंस क्या है। लॉकडाउन खुला है तो उन्होंने पता है कि सारा कुछ अब जल्दी से जो है ख़त्म हो जाए, बस पता नहीं बाद में बंद ही ना हो जाए सारा कुछ। ये बहुत गलत बात है कि अवाम जो है एकदम बाज़ारों की तरफ रुख कर लिया, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा अंदेशा है कि लॉकडाउन दोबारा किया जाएगा। रश लगा हुआ है और दुकानदार अपना ख्याल ही कर लें, चलो कि हम खुद सामने घर जाना है, बच्चों के पास जाना है। अनारकली बाजार तो जैसे कभी बंद ही नहीं हुआ, कौवे से कौवा चल रहा है, गाड़ियों की कतारें लगी हैं, सरकारी अहकामात की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं और पंजाब हुकूमत सूरत हाल देखकर तशवीश का शिकार हो रही है। दुकानदारों को कारोबार फिर से बंद करने और शहरियों को लॉकडाउन सख्त करने का इंदिया दिया जा रहा है, लेकिन किसी के कानों पर जूं तक नहीं रेंग रही। ये आज सिर्फ वार्निंग है। रुख करते हैं खैबर पख्तूनख्वा के दिल पेशावर का। लॉकडाउन में नरमी के तीसरे दिन किस्ताखानी बाजार का रश मुस्तकबिल का हौलनाक नक्शा खींच रहा है। एहतियात के नाम पर इक्का दुक्का चेहरों पर मास्क दिखाई देते हैं, दुकानों में SOPs की कोई पाबंदी नजर नहीं आ रही। कूची बाजार और सदर बाजार में भी कोरोना का खौफ भुलाया जा चुका है। दुकानदार हर खतरे को बालाए ताक रखे बैठे हैं तो शहरी भी लापरवाही का मुजाहरा करते नजर आ रहे हैं। हुकूमत ने भी एक मसला डाले कि 4 दिन खोलेंगे, इसको चाहिए कि 24 घंटे खोल दे के आवाम अपनी मर्जी से आराम से आ जाते, ये रश नहीं बनेगा। लोगों को कह रहे, कोशिश तो कर रहे कि भाई कोई समाजी फासला रखे, मास्क का इस्तेमाल करे, सैनिटाइजर का इस्तेमाल करे। अभी घर में 2-2, 4-4 बंदे खामखा बाजार में खरीदारी के लिए निकली हुई हैं। इंसानियत के नाते बीमारी से अपने आप को खुदा बचा लें, ये चीज़ जो है बड़ी तेज़ी से फैल रही है। मजीद के आप ईद के कपड़े खरीदे, ये न कि आपको कफन खरीदना पड़ जाए। सूरत हाल खौफनाक है और शहरियों की गैर संजीदगी हर गुजरते लम्हे के साथ खतरात को मजीद बढ़ा रही है। इंतहाई अहम कलीदी मौजू पर बात करने के लिए आज हमने दावत दी है। इस मौजू के हवाले से पाकिस्तान की जो सबसे अहम ऑपरेशनल लिहाज से शख्सियत है
ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب اسد عمر جو سربراہ بھی ہیں نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے اور وفاقی وزیر منصوبہ بندی بھی۔ بہت بہت شکریہ اسد عمر صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ اپنی بات شروع کرنے سے پہلے آپ کو آپ کے تمام ساتھیوں کا میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جس انداز سے آپ نے اور آپ کے تمام ساتھیوں نے جس انداز سے محنت کی ہے، اور نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے ایک نرو سینٹر کا کام کیا ہے اور بہت ہی زبردست انداز سے پوری قوم کو اکٹھا کر کے معلومات فراہم کی ہے اور اس کو جمع کیا ہے۔ یقیناً یہ بہت کمینڈیبل ہے، بہت بہت شکریہ اس کا۔ سب سے پہلے یہ فرمائیے گا کہ آپ کے خیال میں کیا، اور آپ کے کمانڈ سینٹر کے خیال میں اب بھی ہمارا جو شروع سے تاثر تھا کہ پاکستان میں کرونا قابو سے باہر نہیں ہوا ہے، یہ تاثر برقرار ہے؟ جی ابھی تک تو اللہ تعالیٰ کا فضل ہے۔ کیسز جو ہیں جیسے پہلے میں نے بھی کہا تھا، وزیر اعظم نے بھی کہا تھا، اگر آپ کو یاد ہو آج سے 2-3 ہفتے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ مئی کے وسط تک آپ کو بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے، تو بڑھ رہے ضرور ہے لیکن ابھی بھی ایسی صورتحال نہیں ہے کہ ہمارے ہاسپٹل کا جو نظام ہے وہ مفلوج ہو جائے۔ آکیوپینسی ضرور بڑھ رہی ہے، ہیلتھ ہاسپٹلس میں بیڈز کی جو آکیوپیشن ہے وہ بھی بڑی ہے، مریض اس میں اضافہ ہوا ہے، جو آکسیجن پہ ہیں، وینٹیلیٹرز پہ، ان پہ بھی اضافہ ہوا ہے۔ بٹ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ ابھی تک جیسی خوفناک صورتحال ہم نے امریکہ اور یورپ میں دیکھی ہے وہ ویسی صورتحال نہیں نظر آ رہی ابھی تک۔ یقیناً، لیکن اگر ہم یہ مئی کے پہلے یہ 11-12 دن دیکھیں تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو ہمارے یہاں اموات ہوئی ہیں اس میں لگ بھگ آدھی اموات جو ہیں یہ گزشتہ 11-12 دن کے دوران ہوئی ہیں۔ تشویش کا باعث ہے یہ بات، یا اسی پروجیکشنز میں جو آپ لوگ پہلے ماڈلنگ کی تھی جس میں کہہ رہے تھے کہ مئی کا مہینہ اور اموات کے لحاظ سے بھی بہت ہی سیریس ہوگا، یہ ان پریڈکشنز کے مطابق ہے یا کوئی ایکسٹرا سیریسنس ہے اس میں تشویش ہے؟ آج ہم نے دوبارہ بہت تفصیلی ریویو کیا تھا، وہ تو تقریباً روزانہ کی بنیاد پر ہم دیکھتے ہیں کہ اعداد و شمار کیسے ہے، لیکن جو پروجیکشنز ہوتی ہیں اس کو ریوائز کرتے ہیں ہم ہر 2 ہفتے کے بعد، 10 دن 2 ہفتے کے بعد بیٹھتے ہیں۔ تو آج بھی بڑا تفصیلی ریویو ہوا تھا، تو جو پروجیکشن کی گئی تھی مئی کے ابتدا میں 30 اپریل یا 1 مئی کو لاسٹ سیشن ہوا تھا، اس سے ذرا سی اموات بھی کم ہے اور کیسز بھی کم ہے۔ تو جو ایکسپیکٹیشن تھی، جو توقع تھی، ابھی تک اسی کے مطابق چل رہا ہے۔ لیکن میں نے کل بھی یہ کہا تھا، یہ اب جو کچھ آسانی پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے، لوگوں کو کاروبار میں، روزگار میں بہت زیادہ شدید مشکلات تھی، تو اب پچھلے جو کم سے کم 2 دن کا جو عوام جس طریقے سے نکل رہی تھی اور اس کے بعد بازاروں میں جس طرح جا رہے تھے، یہ عمل اگر جاری رہا اسی طریقے سے تو شاید خدا نخواستہ صورتحال زیادہ خراب ہو سکتی ہے۔ اگر حفاظتی تدابیر کو اپنائے رکھیں گے اور ایک اپنا بھی خیال کریں گے دوسروں کا بھی، تو اللہ تعالیٰ کرم کرے گا، انشاءاللہ حالات قابو سے باہر نہیں ہوں گے۔ لیکن جب آپ یہ فیصلہ کرنے جا رہے تھے، بہت ہی نازک فیصلہ تھا کہ یہ جو ریلیکسڈ ماحول پیدا کیا گیا ہے، دکانیں، مارکیٹس وغیرہ کھولی گئی ہیں، آپ کو کیا توقع وہ نہیں تھی جو آپ نے پچھلے 2 دن میں دیکھا؟ کراچی، لاہور، پاکستان کے شہروں میں لوگوں کے جھمگٹے، جمع غفیر، اور ہم پاکستانی لاک ڈاؤن کے سے اس ریلیکسیشن سے پہلے بھی اس سے متاثر نہیں ہیں کرونا سے، ہم اس کی احتیاطی تدابیر پہ پابند نظر نہیں آ رہے۔ تو کل اور آج جو آپ نے جو جھمگٹے اور یہ جو جمع غفیر دیکھے اور یہ احتیاطی تدابیر سے آ رہی ہماری عوام دیکھی، یہ آپ کو کیا اس کی توقع نہیں تھی؟ اچھا، یہ ایک حد تک تو اس میں کوئی شک نہیں کامران بھائی کہ پاکستانیوں کا اللہ پر توکل بڑا مضبوط ہے اور خوفزدہ ہم ذرا مشکل سے ہی ہوتے ہیں، لیکن ہم نے یہ دیکھا جب اپریل کی 14 تاریخ کو پہلی دفعہ ہم نے آسانیاں کی تھیں، بندشیں کم کی تھیں، تو اس وقت بھی یہی ہوا تھا کہ پہلے 2-3 دن ذرا مشکلات زیادہ ہوئی تھیں اور اس کے بعد آہستہ آہستہ لوگ بھی سیٹل کر جاتے ہیں، ایڈجسٹ کر جاتے ہیں، اور جو ہماری انتظامی مشینری ہے وہ بھی قابو پھر پا لیتی ہے۔ اس کے بعد جب رمضان شروع ہوا تو آپ کو یاد ہو بہت بات چیت ہوئی تھی اس کے اوپر، تراویح کے اوپر، اور کیا الاؤ ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے، اور اس میں بھی یہی ہوا، پہلے 2-3 دن میں پریشانی ہوئی، اس کے بعد تمام صوبوں نے ہمیں کہا کہ تقریباً 70% کمپلائنس نظر آ رہی ہے، 100% نہیں ہے لیکن 70% کے قریب کمپلائنس نظر آ رہی ہے۔ ابھی بھی ہماری امید ہے، آج صبح چیف سیکرٹریز کے ساتھ سب کے ساتھ یہی میری بات ہوئی ہے اور ان کے اوپر میں نے زور دیا ہے کہ یہ نہیں کہ کوئی عوام کے اوپر لاٹھیاں برسانی شروع کر دے، بٹ یہ بہت ضروری ہے کہ عوام تک یہ آگاہی بھی پہنچے، اور وہ کاروبار جو کھولے گئے ہیں یہ ذمہ داری ان پر زیادہ آتی ہے، ان کاروبار چلانے والے مالکان جو ہیں انہوں نے بھی اپنی ذمہ داری کا احساس کرنا ہے۔
تو اچھا یہ بھی بتائیے گا، یقیناً یہ ہر ملک کا یہ مسئلہ ہے، ہر ملک کی یہ ڈیبیٹ ہے، انٹینس ڈیبیٹ ہے، ہر ملک مجبور ہو رہا ہے کھولنے کے لیے. جب آپ نے فیصلہ کیا، وزیر اعظم نے اور آپ کے نیشنل کمانڈ اور آپریشن سینٹر نے، NCC نے مل کے جب یہ فیصلہ کیا، کھولنے کا حوصلہ، اس کی سب سے بڑی وجہ کیا تھی؟ کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یقیناً یہ بہت ہی سینسٹیو فیصلہ تھا، بہت ہی مشکل فیصلہ تھا. سب سے زیادہ حوصلہ کس چیز نے آپ کو دیا جو کھولنے کا فیصلہ کیا گیا؟ اچھا کامران بھائی، اگر آپ ذرا اجازت دیں، آپ کیونکہ آپ بہت سلجھا ہوا پروگرام کرتے، تھوڑی سی میں تفصیل میں جاؤں گا کہ کیا حکمت عملی ہے اور کیوں ہے. دیکھیں، یہ ایک نیا وائرس آیا، وہ وائرس وبا کی طرح تمام دنیا کے اندر پھیل گیا. اب 3 طریقے ہیں کہ یہ وائرس کا جو مہلک جو اس کا اثر ہے لوگوں کے اوپر، دنیا میں انسانوں کے اوپر جو ہے وہ کم ہو یا ختم ہو جائے. پہلی صورت تو یہ ہے کہ یہ وائرس جو ہے وہ میوٹیٹ کر جاتے ہیں. یہ پہلے ہوا ہے، جب نیا آتا ہے وائرس تو بہت مہلک ہوتا ہے اور آہستہ آہستہ اس میں تبدیلی رونما ہوتی ہے اور وہ اتنا مہلک نہیں رہتا. یہ تو سب سے اچھا طریقہ ہے، لیکن اس کے اوپر انسان کا کوئی آپ کے اختیار نہیں ہے. دوسری چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ کوئی ویکسین دریافت کر لیا جائے اور ویکسینیشن کر دی جائے. ویکسین جو ہے وہ سب سے جو جلد اندازے لگائے جا رہے ہیں، جو ذرا پازیٹیو آپٹمسٹک جو اندازے ہیں وہ یہ ہے کہ 12 سے 18 مہینے لگیں گے. کئی ایسے وائرس ہوتے ہیں جن کے 5-5, 6-6, 8-8 سال نہیں ملتی ویکسینیشن. تو تمام دنیا میں کوئی بھی ملک ایسا نہیں ہے جو یہ اب کوشش کر رہا ہو کہ وہ مکمل طور پر اپنے ملک کو بند کر دیں. ہر ملک کے اندر یہ اندازہ ہو گیا کہ ہم نے اب اس وبا کے ساتھ زندگی گزارنا سیکھنا ہے، اور کوشش صرف یہ ہے کہ نظر اس پہ رکھی جائے کہ ہمارا جو صحت کا نظام ہے اتنے کیسز نہ بڑھیں، اتنا زیادہ خدا نخواستہ لوگوں کو آکسیجن وینٹیلیٹر کی ضرورت نہ پڑے کہ ہمارا صحت کا نظام اس کے قابو نہ رکھ سکے. تو اسی کے اوپر نظر رکھتے ہوئے کہ ہماری ہاسپٹل کی کیپیسٹی کیا ہے، اور صرف نظر نہیں رکھی، اس کیپیسٹی کو تدریجی عمل سے بڑھاتے بھی چلے جا رہے ہیں. جتنے بیڈس ہیں ہمارے پاس انٹینسیو کیئر کے، ان میں بھی اضافہ ہوا ہے، جتنی وینٹیلیٹرز ہیں اس میں بھی اضافہ ہوا ہے، ڈاکٹرز کی بھی ٹریننگ کر کے، میڈیکل سٹاف کی ٹریننگ کر کے اس کی کیپیسٹی میں اضافہ، ٹیسٹنگ لیبارٹریز جو ہے اس کیپیسٹی میں تو خیر بہت تقریباً 20 گنا اضافہ ہوا ہے. تو یہ سب دیکھتے ہوئے اور لوگوں کی جو مشکلات ہیں اس کو سمجھتے ہوئے فیصلہ بالکل بہت مشکل ہے. میں بتاؤں، جس دن اگلے دن صبح فیصلہ کرنا تھا، رات کو سونے سے پہلے مجھے سوچ کے جو ہے وہ ایک دباؤ محسوس ہو رہا تھا. اچھا، اب یہ فرمائیے گا کہ اب یہ فیصلہ ہو گیا، اور میں فلی انڈرسٹینڈ کر رہا ہوں کہ ظاہر ہے کہ یہ ایک مشکل فیصلہ تھا. لوگ بھوکے مر رہے تھے، روزگار ختم ہو گیا تھا، اور یہ امریکہ جیسا ملک اس کا متحمل نہیں ہو پا رہا، یورپ متحمل نہیں ہو پا رہا. مگر یہ فرمائیے گا کہ یہ جو ہم نے 2 دن میں اولین رد عمل دیکھا، اور اس کے بعد پھر آج آپ کے آپریشن سینٹر نے اس کا بڑا سیریس نوٹس لیا، اور پھر صبح سے کہا کہ بھئی ذرا اس کو دیکھیں. تو ہم نے دیکھا کہ سندھ میں، کراچی میں رادر، تو خاص طور پہ مارکیٹیں بند کی گئی ہیں. فوراً سندھ حکومت جو ہے وہ پہلے بھی اس معاملے میں بڑی سخت رہی ہے، اس نے بند کر دی. لیکن لاہور میں، اور میں دیکھا پنجاب میں، دوسری جگہ ایک بار پھر اکتفا کیا گیا وارننگ دینے پہ کہ ابھی آپ دیکھ لیجئے. بہت کنسرن تھا پنجاب گورنمنٹ کا، لیکن بند نہیں کیا گیا. یہاں پہ جو ہے وہ مارکیٹس بند کر دی گئی، جس سے ایک ہی پالیسی کے 2 رخ ایک بار پھر نظر آئے ہیں. جی کامران بھائی، آج صبح سچی بات میں آپ کو بتاؤں کہ ہماری NCOC کی میٹنگ کے اندر بھی 1 سے زیادہ رائے تھی، اور کم سے کم ایک جو ممبر ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ فوری طور پہ ہمیں کچھ بند کر دینا چاہیے. لیکن میرے خیال میں اتنے بڑے فیصلے جو پورے ملک کے اندر امپلیمنٹ ہو رہے ہیں 22 کروڑ عوام کے، ہم وہ ہر 2 دن کے بعد اپنی پالیسی نہیں بدل سکتے. تو انتظامی مشینری کو بھی رسپونڈ کرنے کے لیے ٹائم دینا چاہیے، عوام کو اور جو مالکان ہیں ان کاروبار کے ان کو بھی موقع دینا چاہیے. اور یہ بالکل ہماری آخری ہوگی کہ ہم مجبور ہو جائیں کہ ایسی صورتحال پیدا ہو، ہمیں نظر آئے کہ کیسز اب بہت تیزی سے بڑھنے شروع ہو گئے ہیں، ہاسپٹلس پہ دباؤ آ رہا ہے، تو پھر جا کے ہمیں کرنا چاہیے. ورنہ جو دوسری طرف ہے نا وہ بھی تکلیف. دیکھیں، ہوتا یہ ہے کہ کامران بھائی، روز آنا آپ کو صبح سے شروع ہوتا ہے، اخبار میں ہیڈنگ، اتنے لوگ ہسپتال چلے گئے، اتنوں کی موت واقع ہو گئی. لیکن جو دوسری تکلیف ہے، جو بھوک ہے، افلاس ہے، جو روزگار کی کمی ہے، جو آپ کی زندگی کے اندر جو مشکلات، معاشی مشکلات آ رہی ہیں کروڑوں لوگوں کے،
चंद हजार नहीं, चंद सौ नहीं, करोड़ों लोगों की जिंदगी के अंदर, वो नजर नहीं आता है। तो लेकिन जो फैसला करने वाला है वो उसको नजरअंदाज नहीं कर सकता है। तो इन दोनों चीजों को साथ रख के चलाने की कोशिश कर रहे हैं और अल्लाह ताला से उम्मीद रखते हैं कि फैसले जो हों वो हिकमत के मुताबिक हों। अच्छा, ये भी फरमा दीजिएगा ज़रा, मुझे एक्सप्लेन कीजिए प्लीज़ कि जब ये मार्केटें खोलने का फ़ैसला किया गया, यकीनन हमारे यहाँ जो मार्केट्स हैं पाकिस्तान के तमाम शहरों में एक बेहंगम सिलसिला है और खचाखच भरी हुई एक के ऊपर एक दुकानें हैं और फिर बहुत ही कोई ज़ब्त नहीं है, कोई कानून नहीं है, कोई मतलब निज़ाम हमें नज़र नहीं आता, वो तो खोली गई। ये जो शॉपिंग मॉल्स हैं जो प्रॉपर कुशादा एक सेंट्रलाइज इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की मैनेजमेंट के तहत चलते हैं, एक एग्ज़िट है, एक एंट्री है, उसकी मैनेजमेंट को आप रिस्पॉन्सिबल कर सकते हैं SOPs पे, वो बंद रखे गए, इसकी क्या वजह थी? ये बहुत अच्छा सवाल है आपका और इसके ऊपर आज भी बात हो रही थी। जिस वक्त ये फैसला किया भी, ये बिल्कुल एंड में हुआ था। मार्केट जो बड़ी जो ओरिजिनल डिस्कशन थी उसके अंदर बड़ी मार्केट्स नहीं खोलनी थी, अभी इस वक्त ईद के बाद खोलनी थी। खैर वो दोनों तरफ अच्छी आर्गुमेंट्स थी, हो गया फैसला हमारा। लेकिन ये फैसला करने के बाद हम कह रहे हैं अनारकली हमने खुला हुआ है और जो शॉपिंग मॉल जो सबसे ज्यादा ऑर्गेनाइज होता है वो हमने बंद किया हुआ है, तो उसके ऊपर बातचीत चल रही है। देखिए क्या फैसला होता है। एक ये और दूसरी जो हमारी बिल्कुल ही फहम से बाहर है हमारा जो फैसला, जो हमें रेजिस्टेंस आ रही है करने के लिए, वो जो इंटर प्रोविंशियल मूवमेंट जो है, लोगों की आमदोरफ्त जो बंद कर दी गई है, ट्रेन बंद, जहाज बंद। हालांकि फिर वही अगर आप देखें, खास तौर पे एयरपोर्ट को अगर आप देखें, उससे ज्यादा कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट तो हो नहीं सकता। और हमने बाजार खोल दिए जहां पे हजारों लोग मौजूद हैं और 200 लोग एक फ्लाइट के अंदर इंतहाई मुनज़्ज़म तरीके से कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट पे, वो हम नहीं खोल रहे। तो ये एक दो चीजें ऐसी हैं जिसके ऊपर हो सकता है अगले 1-2-3 दिन के अंदर कुछ, क्योंकि सब एक बार फिर ये जो आपने एक पहलू बयान किया, यकीनन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पहलू है और मजबूर हैं मुल्क ये करने के लिए। ये कोई लिबर्टी नहीं है, ये कोई प्लेजर नहीं है जो कि आप ऑफर कर रहे हैं। अमेरिका जैसे मुल्क में डोमेस्टिक फ़्लाइट्स चल रही हैं, कचा खच भरी हुई हैं, 2 मीटर तो क्या 6 इंच भी दूर नहीं है। यूनाइटेड की फ़्लाइट्स तस्वीरें आ रही हैं। मजबूर है मुल्क ये करने के लिए। हमने करीम और ऊबर भी बंद कर दिया है। एक बेचारा वो ड्राइवर है, वो अकेला बैठेगा, उसके पीछे एक पैसेंजर बैठ जाएगा, फ़ोन करके बुला लेंगे। आजकल ये मार्केट खुली भी है, उसको क्यों बंद कर रहे हैं सर? अच्छा, ये फैसले होते कहते जरा सा इसके यूपर भी गौर करें। और को फैसले हम करने की कोशिश ये कर रहे हैं। बड़ी एक पुरजोर मुतालबा था कौम का कि जी यूनानिमस यानी जो फैसले हों उसके अंदर कौम की एक आवाज नजर आए। जब कौम की आप एक आवाज नजर आने की कोशिश करेंगे तो इसका मतलब आपने कंसेंसस क्रिएट करना है। फोरम क्या है? फोरम में सारे चीफ मिनिस्टर्स बैठे हुए हैं, आजाद जम्मू एंड कश्मीर के वजीर आजम हैं और पाकिस्तान के वजीर आजम उसको चेयर कर रहे हैं, चंद फेडरल मिनिस्टर्स उसके अंदर हैं। जब आप कंसेंसस क्रिएट करने की कोशिश करते हैं तो उसमें होता यही है कि वो चीज जो 1 या 2 लोग भी अपोज करें वो फिर होने से रह जाती है। और परफेक्ट, लेकिन उनका भी मैं आपको ये कहूँ टू बी फेयर इन लोगों के लिए, जैसे आपने पहले खुद कहा था, ये मुश्किल फैसले हैं और उसके अंदर हर फैसला बिल्कुल नाप तोल के सही होगा और पहली दफा में सही हो जाएगा, वो मेरे ख्याल में मुमकिन भी नहीं है। वो नाजायज तवक्को रखना। इंशाल्लाह ताला जैसे आगे चलेंगे, उम्मीद है कि ये जो चीज मंतकी नजर आएगी वो लोग उसी मंतक के लिहाज से फैसले करेंगे। माफ़ कीजिएगा सर, एक बार फिर मैं पूछना चाहूँगा, ये जो मार्केटें खोली, ये सब कुछ खोला, फैसला ये हुआ कि शॉपिंग मॉल्स बंद रखें, ये भी आपको मईशत को अपनी जो कैबिनेट में है माशाल्लाह जो सबसे ज़्यादा समझते हैं, आप समझते हैं, ये तो वो जगहें हैं जहाँ पे हर दुकान पे पॉइंट ऑफ सेल है, जहाँ पे हर दुकान पे टैक्स मिलेगा, जहाँ पे हर दुकान पे हुकूमत की आमदन होगी और एक SOP एटमॉस्फेयर के अंदर, एक बिल्कुल साफ सुथरे एटमॉस्फेयर में एक पाकिस्तानी की हैसियत से मैं समझने से कासिर हूँ कि वो कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर जिसको असद उमर हेड कर रहा है, उसने ये फैसला किया कि नहीं, ये शॉपिंग मॉल नहीं खुलेगा। अनारकली, लिबर्टी, तारिक रोड और हैदरी मार्केट खुल जाएगी। ये कैसे मुमकिन हो सकता है? अच्छा, वो मुनासिब नहीं लगता कामरान भाई के सारे पाकिस्तान के साथ में मैं बताऊं कि कौन सा फैसला कहाँ पे हुआ। तो कुछ चीजें जो है ना वो हमें सूबों को अकोमोडेट करना पड़ता है और जैसे मैंने कहा कि मजमूई तौर पर सूबों ने बड़ा कोऑपरेट भी किया है। 7 बजे और 11 बजे के दरमियान टेलीविजन पे ऐसे लगता है कि जंग चल रही है, लेकिन हकीकत में जो फैसला साजी के अंदर बैठे हुए हैं
वो तमाम पार्टियों के जो भी नुमाइंदे हैं, सूबों के वज़राए आला हैं, वज़ीर आज़म हैं, वो सब जो है वो मिलकर फैसले करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन जैसे मैंने कहा, हर चीज अगर असद उमर की मंतक से चलेगी तो फिर कभी कंसेंसस नहीं क्रिएट हो सकता। इस चीज के ऊपर मैंने आपको बताया कि बातचीत चल रही है, देखिए आगे क्या फैसला होता है। अच्छा, ये फरमाइएगा कि ये इजी फैसला था कि पहले तो जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्री आपने खोली, फार्मा इंडस्ट्री खोली, फिर आपने कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड इंडस्ट्रीज खोल दी, विच इज़ अ बिग बंच, काफ़ी बड़ी तादाद में इंडस्ट्रीज खोल दी गई। अब ये फैसला क्या मुश्किल था कि ये तमाम सनतें खोल दी जाएं, मगर ये सनतें जो कि आपको हर लिहाज से गारंटी दे रही हैं कि वो SOP पे फॉलो करेंगी, सोशल डिस्टेंसिंग करेंगी, उनको ना खोला जाए, ये भी क्या मुश्किल फैसला था? नहीं, ये मसलन अगर आप मिसाल दे दें मुझे कोई ऐसी इंडस्ट्री की। मिसाल के तौर पे ये जो हमने जितनी इंडस्ट्रीज खोली हैं, इसके अलावा क्या ये कवरेज हो गई है पाकिस्तान की पूरी जो इंडस्ट्रियल? अभी हमारे अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 60% पाकिस्तान की, ये हमाद अजहर इंडस्ट्रीज मिनिस्टर से मैंने पूछा था, तो तकरीबन 60% इंडस्ट्री जो है। और इसकी वजह क्या है? देखें, अगर आप मुआवजा करेंगे ना एक चीज का दूसरी चीज से, तो हो सकता है कि बहुत ज्यादा उसमें फर्क आपको ना नजर आए, लेकिन हम कैसे फैसला करने की कोशिश करें कि लोगों को कारोबार की आज़ादी भी मिले, रोजगार भी वो कमा सके, भूख और अफलास का सामना भी ना हो पाकिस्तान के गरीब और सफेद पोश को, और साथ साथ वबा भी हमारे काबू से बाहर ना आ जाए। तो सही तरीका उसका करने का ये है कि कामरान भाई फैसला करें, 2, 3, 4 हफ्ते दें उसके रिजल्ट देखने के लिए, और फिर अस्पतालों की सूरत हाल देख के, वबा का फैलाव देख के फिर अगले फैसले किए जाए। और वो जाहिर है कि जब इतनी हजारों चीजों से आप डील कर रहे हैं तो वो नहीं हो सकता मुमकिन कि मैं बोलूं कि बिल्कुल जो हमने बैलेंस किया यही सही है और इससे कोई 2, 4, 8 मुख्तलिफ नहीं हो सकता था। बिल्कुल हो सकता है वो भी। असद उमर साहब, हमारे पास एक कमर्शियल ब्रेक का वक्त आ गया, बहुत मुख्तसर वक्त लेंगे हम और फिर हम वापस आते हैं आपसे। पाकिस्तान में कोरोना की सूरत हाल के हवाले से बहुत ही कलीदी सवाल हमें करना बाकी हैं कि हमारी सलाहियत कितनी है और हम मज़ीद किस हद तक मुतहम्मिल हो सकते हैं इस लॉकडाउन को नरम करने के, और बहुत ही मुंसलिक अहम सवालात हैं। छोटे से वक्त के बाद वापस आएंगे। वेलकम बैक। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के हवाले से और उससे मुंसलिक तमाम कलीदी मामलात से जुड़े तमाम बहुत ही इंपॉर्टेंट सवालात के जवाब दे रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के सरबराह वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी जनाब असद उमर। असद उमर साहब, एक्सप्लेन कीजिए, जब हमने ये खोलने का फ़ैसला किया उससे 15 दिन पहले एक बहुत अहम फ़ैसला किया कि हम TTQ पे जा रहे हैं, हम ट्रैक, टेस्ट और क्वारंटीन करेंगे और इसके लिए स्टेट के सारे एलिमेंट्स जो हैं इस्तेमाल करेंगे, सिक्योरिटी एजेंसीज सब मिलके, और अब हम बहुत ही स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जाने से पहले और जाने के लिए हम TTQ करेंगे। ये बताइए कि इस TTQ के क्या समरात सामने आए, इससे कितना आपका काम सहल हो रहा है और इससे हमारी पूरी जो मैपिंग है वो कितनी बेहतर हुई है, कैसा चला ये प्रोजेक्ट आपका? देखिए, यही जैसे आपने जिस तरीके से कहा, हमने कहा एक तरफ तो वो ज़ाहिर नजर आता, सारी दुनिया जो है उस तरफ जा रही है कि अब लोगों को मुस्तकिल तौर पे उनके रोजगार से नहीं छीन सकते, उनका निवाला नहीं छीन सकते आप, लेकिन साथ साथ जो है ये भी कोशिश करनी है कि वबा ना फैले। उसके लिए कई ममालिक के अंदर बशमूल पाकिस्तान के ये फैसला किया गया कि ये जो टेस्टिंग, ट्रैकिंग, क्वारंटीन वाला, यानी पहले आप तशखीस करें मर्ज की, फिर जहां पर मर्ज ज्यादा है उस जगह को आप उन लोगों को जिनसे वो मिलते रहे, जिनको मर्ज लगा है, उनकी निशानदेही करें, और फिर जहां पे जरूरत हो तो मुकामी सतह के ऊपर आप जो है वो सील कर दें या लॉकडाउन कर दें। इसकी इम्प्लीमेंटेशन शुरू है वो हफ्ते से कुछ ज्यादा हो चुका है, और मेरे पास कल मैंने लिए थे नंबर्स, मेरे पास खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के नंबर्स आए थे, तो तकरीबन 500 से ज्यादा ऐसे लोकल टारगेटेड एक्शंस लिए गए हैं इस निज़ाम के मुताबिक। तो निज़ाम तो चलना शुरू हो गया है। मैं कल कोशिश करूंगा सिंध और बलूचिस्तान की भी नंबर लेके वो भी हम सर्कुलेट कर दें, लेकिन वो निज़ाम चलना शुरू हो गया और उससे यकीनन फायदा भी हो रहा है। यहीं पे इस्लामाबाद में मेरे हल्के के अंदर अगर पुराने तरीके से हम कर रहे होते तो हम शायद आधा शहर बंद कर देते, लेकिन हमने 10 गलियां, 10 स्ट्रीट्स बंद की एक सेक्टर के अंदर, I-10 के अंदर। तो उस टारगेटेड अप्रोच से फायदा जरूर पहुंच रहा है। अच्छा, ये भी फरमाइएगा कि जो अब हमारी प्रोजेक्शंस हैं
ہر ملک کی سب سے پہلی یہ جستجو ہوتی ہے کہ ہم دیکھ لیں کہ ہم پیک پہ پہنچیں، وہاں پہ پلیٹو ہو جائے، اور اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم پھر وہاں سے نیچے کا سفر شروع کریں گے۔ وہ جو پیک کا نقطہ ہے وہ کیا اندازہ ہے؟ ہم کتنے دور ہیں اس سے، کتنے قریب ہیں؟ آج میں نے ایک انالیسس دیکھا، کافی ایجوکیٹڈ انالیسس تھا، جس میں لگ یہ رہا ہے کہ شاید اگلے 5 7 10 دن میں 2 ہفتوں میں ہم اس کے قریب پہنچیں گے۔ آپ لوگوں کے کیا اندازے ہیں؟ نہیں کامران بھائی، ہمارے خیال میں اس سے ذرا سا زیادہ شاید ٹائم لگے، بٹ یہ بہت اہم چیز ہے سمجھنے کے لیے، اور جو یورپ سے موازنہ کرتے ہیں نا، یہ جو آپ بات کریں گے بالکل درست کر رہے ہیں کہ یورپ میں ایسا ہی ہوا، لیکن باقی دنیا کے ممالک میں ایسا نہیں ہو رہا ہے۔ مثلا رشیا ابھی پیک سے بہت دور ہے اور کیسز تیزی سے بڑھ رہے ہیں اور انہوں نے بندشیں کم کرنی شروع کر دی۔ بھارت ابھی پیک سے بہت دور ہے، انہوں نے بندشیں کم کرنی شروع کر دی۔ وہ اس لیے کہ 2 مختلف قسم کے کرو جو ہے نا وہ دکھائی دے رہے ہیں۔ جو یورپ میں اوپر ٹھنڈے ممالک جو ویسٹرن یورپ کے تھے انیشلی، جہاں پر جو وبا جب پھیلی، اور امریکہ میں بھی ہم نے یہی دیکھا کہ بہت تیزی سے اموات کے اندر اضافہ ہوا، تو کرو جو ہے اس کی ہائٹ زیادہ تھی، اور جب اتنی تیزی سے وہ اوپر جائے گا تو اس میں نسبتاً جلد وہ نیچے آنا شروع ہو جائے گا۔ تو وہ جو پیک کی بات کرتے ہیں یہ یورپ وغیرہ میں تو اٹ میک سینس۔ اچھا، پاکستان، بھارت، بنگلہ دیش، ان جیسے ممالک کے اندر اندازہ یہ ہے، ظاہر ہے یہ ٹائم بتائے گا، لیکن اندازہ یہ ہے، لگتا ایسے ہے کہ پیک ہماری جو ہے وہ ان سے بہت کم ہوگی آبادی کے نسبت کے لحاظ سے، لیکن یہ معاملہ شاید اس وجہ سے زیادہ دیر چلے، کیونکہ پھیلاؤ اتنا تیزی سے نہیں ہے، اس لیے زیادہ دیر تک یہ چلے۔ تو ہم پیک کا انتظار نہیں کر سکتے، ہمارے کیونکہ ہاسپٹل کے نظام کے اندر گنجائش موجود ہے، پاکستان ہے، بھارت ہے، بنگلہ دیش ہے، تو ہم نے بندشیں کم کرنی شروع کر دی۔ اگر خدا نہ خواستہ ہم اس ہاسپٹل کی لمٹ کے، کیونکہ آپ نے دیکھا اسپین، اٹلی، ان کے نیو یارک، ان کے تو ہاسپٹل سسٹم اوور رن ہو گئے تھے، ہمارے اللہ کے کرم سے ایسی صورتحال نہیں ہے، اس لیے ہم یہ گنجائش پیدا کر رہے ہیں۔ تو ان کی وبا جس طریقے سے وہاں پھیل رہی ہے، جو اموات وہاں پہ ہو رہی ہیں، اور جو ہمارے جنوبی ایشیا کے اندر ہو رہا ہے، اس میں بہت فرق ہے، اس لیے مختلف اسٹریٹجیز بھی ان کی منطق بنتی ہے۔ یہ بھی فرمائیے گا کہ این سی او سی پہ آپ، یہ اطمینان کی بات ہے کہ آپ اس کو لیڈ کر رہے ہیں، جو مجموعی حکمت عملی ہم ترتیب دیتے ہیں، ایک تو اسٹریٹجی کر رہے ہیں، اور پھر جو ہم ٹیکٹکس کو روزانہ آپ ٹیلر کر رہے ہوتے ہیں، اور پھر بعد میں اس کو این سی سی کے سامنے رکھتے ہیں۔ آپ کے نزدیک کوئی رول ماڈل ہے، کوئی ملک ہے جس سے آپ زیادہ امپریس ہو رہے ہیں، آپ کا سسٹم جو ہے، اور آپ کو لگتا ہے کہ اس کو فالو کرنا چاہیے، یا ہم اپنا سسٹم امپرووائز کر رہے ہیں، ہم اپنا پاکستانی نظام بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، یا آپ کی صلاح مشورہ ہوتے ہیں؟ آپ ماشاءاللہ سی پیک سے ریلیٹڈ ہیں، چائنیز کے ساتھ آپ کا بہت زبردست تعلق ہے اور روابط ہیں، تو کیا ہے کوئی انٹرنیشنل ماڈل یا کمبینیشن آف انٹرنیشنل ماڈل جس کو اڈاپٹ کر رہے ہیں ہم پاکستان میں؟ دیکھیں، رول ماڈل تو دنیا میں اس وقت چین ہے اس معاملے میں، لیکن چین جیسا ملک کوئی دوسرا نہیں ہے دنیا میں، اور اسی لیے آپ نے دیکھا کوئی اور وہ نہیں کر رہا، نہ کر سکا جو چین نے کیا۔ تو اتنی ڈسپلن قوم ہے، سینٹرلائز سسٹم ہے، اوپر سے وہ آرڈر شروع ہوتا ہے۔ 12 کروڑ ممبر ہیں کمیونسٹ پارٹی کے، جو رول کرتی ہے چائنا کو، ہر گلی محلے کے لیول تک، تو وہ تو اوپر سے کمانڈ شروع ہوتی ہے، اور نیچے ٹوٹلی ڈسپلنڈ، اس کے اندر کوئی پریویسی رائٹس اور یہ وہ جو ہے وہ رستے میں نہیں بنتا۔ ہم نے ظاہر ہے اپنے ملک کے اندر جو ہمارا نظام ہے اس کو دیکھتے ہوئے چلنا ہے۔ تو 2 چیزیں جو ہماری امپلیمنٹیشن کے اندر ضروری تھی وہ کیا تھی؟ ایک، پاکستان جو ہے صوبوں کو بہت با اختیار صوبے ہیں، خاص طور پہ 18ویں ترمیم کے بعد اور بھی زیادہ با اختیار ہے، تو جو بھی نظام امپلیمنٹیشن کا ہونا ہے اس میں اگر وفاق اور صوبے امپلیمنٹیشن میں ساتھ مل کے نہ چل سکیں تو کام نہیں ہو سکتا۔ تو صوبوں کو ساتھ بٹھایا، ساتھ مل کے روزانہ، ہر روز صبح 10 بجے میٹنگ شروع ہوتی ہے، تمام صوبوں کے چیف سیکرٹریز ہوتے ہیں، جب ضرورت ہوتی ہے تو ہیلتھ منسٹر صوبوں کے، کبھی ایگریکلچر منسٹر، چیف منسٹرز کا بھی ان کو بلا لیا جاتا ہے۔ تو ایک تو یہ اہم اس کا حصہ ہے۔ دوسرا حصہ جو ہے پاکستان کی سب سے منظم جو آرگنائزیشن ہے وہ ہے پاکستان فوج۔
जो इम्प्लीमेंटेशन कैपेबिलिटी, एक्सिक्यूशन कैपेबिलिटी पाकिस्तान आर्मी के पास है, वो किसी पाकिस्तान के सिविलियन इदारे के पास नहीं है, खास तौर पे इतनी वसी पैमाने पे कि पाकिस्तान के तूल अर्ज पे फैला हुआ हो। तो जो एक्सिक्यूशन का काम है इस वक्त कोऑर्डिनेशन का, लेफ्टिनेंट जनरल हमूद उज़्ज़मा जो इस पे कोऑर्डिनेटर हैं NCOC के, उनकी टीम, उनके ऑपरेशंस हेड जो है मेजर नासिर गुराया, आउटस्टैंडिंग जॉब, मतलब जिस वो ऑर्गेनाइज तरीके से इम्प्लीमेंटेशन हो रही है। तो हमने अपने मुल्क की खुसूसी सूरत हाल को सामने रखते हुए पाकिस्तान के लिए एक बेहतरीन मॉडल बनाया है, मेरे ख्याल में अभी तक तो अच्छा चल रहा है। और ये मॉडल जिसके भी आपने जिक्र की, यकीनन इसमें एक तो सबसे अच्छी बात यह है कि जाहिर है कि प्रॉपर एक हाइब्रिड सिस्टम है जिसके अंदर सिविलियन लीडरशिप है, मिलिट्री लीडरशिप है, फिर प्रोविंसेस हैं, सारे मौजूद हैं। और मगर ये वाकई जिसकी आप लोग पब्लिसिटी नहीं करते कि फ़ौज जो है या उसकी तशहीर उस अंदाज से मुनासिब नहीं हुई या जैसे भी उसकी वजह है, लेकिन फ़ौज का एक एक शख्स जो है वो इस कौमी मिशन में लगा हुआ है। हर कोर, हर ब्रिगेड, हर यूनिट और हर जो उसका एलिमेंट है वो रोज़ाना इसमें काम कर रहा होता है किसी न किसी अंदाज में, चाहे ट्रैकिंग में, चाहे टेस्टिंग में, चाहे इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने में। ये वाकई एक बड़ा ज़बरदस्त रोल मॉडल हमारे सामने आया है इस वक्त इस अम्ब्रेला के तहत। बिल्कुल सही है। और कामरान भाई, मैं लोगों को और ख़ास तौर पे आपकी जो बरादरी है उनको ये बताता हूँ, यार खुदा का वास्ता, अगर पाकिस्तान में फौज और सिविलियन इदारे साथ मिलके काम करें ना तो ये मुल्क के लिए अच्छी चीज होती है। वो ऐसे खबर लगती है पता नहीं फौजी आ गया वहां पे कि जैसे कोई खुदा ना खास्ता इंडियन आर्मी वाले आ गए। तो ये एक बहुत अच्छी मिसाल कौम के सामने आई है कि देखें जब सब मिलके वफाक, सूबे और पाकिस्तान मिलिट्री साथ मिलकर काम करते हैं तो मेरे ख्याल में जो परफॉर्मेंस हो रही है, जिस तरीके से काम हो रहा है ग्राउंड के ऊपर, हमें शायद किसी से भी पीछे नहीं है दुनिया में। तो ये बड़ी एक बहुत अच्छा मेरे ख्याल में रोल मॉडल कौम के सामने आया है। अच्छा, ये जो मैं ये अस्यूम करूँगा कि NCOC जो है ये यकीनन इसका फोकस और इसका मम्मा जो है, जो इसकी रिसोर्सेज हैं वो सारी फोकस्ड हैं कोविड के हवाले से, जो सिचुएशन है कोविड रिलेटेड। लेकिन ऑब्वियसली जब आप वहाँ ऑपरेशन सेंटर है, कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर है, तो जो रीढ़ की हड्डी है पूरी कौम की, यानी कि मईशत, कारोबार, तिजारत, ये तमाम मामलात पे भी आपकी निगाह रहती होगी ना कि इससे मरीज़ तो हमारे हो गए 27,000, हमारी अमवात हो गई व्हाटएवर, हमारी क्रिटिकल पेशेंट कितने हैं, मगर आज हमारी मईशत को मिसाल के तौर पे अप्रैल के महीने में पाकिस्तान में एक भी कार नहीं बिकी। पाकिस्तान की इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो 80%, 70% जो हैं वो ऑपरेट नहीं कर सकी। कल उमर अयूब साहब ने हमें बताया कि उनके जो टैरिफ्स हैं या जो उनकी इनकम्स हैं वो बिल्कुल क्रम्बल कर गई क्योंकि पाकिस्तान की इंडस्ट्रीज़ बंद हो गई। ये जो कलीदी फैक्टर हैं जो यकीनन अमवात से और जानों से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट नहीं है, मगर ये भी आप लोगों के पेश नज़र रहते हैं, इसकी भी पल्स टेकिंग आप कर रहे होते हैं कि किधर क्या हो रहा है आपके कमांड सेंटर में, ये देख रहे होते हैं आप लोग? जी, ये पिछला जो फैसला हमने अभी लिया उससे पहले जो हमने बिल्डअप किया था तो उसके अंदर हमने उसके दो मुख्तलिफ स्ट्रैंड्स बनाए थे। एक तो सेहत में क्या हो रहा है, प्रोजेक्शंस देखना, जो मॉडल्स आगे प्रेडिक्ट कर रहे हैं, अस्पताल के निज़ाम में क्या आ रहा है, केसेस, वबा कैसे फैल रही है, वो सारा था। और उसके बाद उसको डील करने के लिए ये टेस्टिंग की कैपेसिटी कैसे बढ़ा सकते हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा। दूसरी तरफ ये वाला पहलू था जो मईशत का पहलू है। और जब मईशत की बात करते हैं ना तो वो बड़ी सर्द सी चीज लगती है, वो ऐसे लगती है कि कोई बड़े बड़े जो लोग हैं सिर्फ उनसे ताल्लुक है, लेकिन ये करोड़ों लोगों की इंसानी जिंदगी का रोजमर्रा का असर उस पर पड़ रहा है। जैसे मैं बार बार कहता हूं कि ये सिर्फ ये नहीं है कि आप भूख से मरी जाएं तो फिर ही आपके पास तकलीफ है। आपके पास जो जमा पूंजी थी वो खत्म हो गई, आप आगे अपने खुदा ना खास्ता किसी और चीज के लिए अपने घर वाले में किसी का इलाज कराना चाहते हैं, किसी बच्चे की शादी करना चाहते हैं, बच्चे को कॉलेज में डाल के तालीम दिलाना चाहते हैं, कोई छोटा कारोबार खरीदना चाहते हैं, कोई रेहड़ी लगानी थी आपने, कोई खोखा खोलना था, कोई रिक्शा खरीदना था।
یہ انسانی زندگی کی بات ہے، تو اس کو سامنے رکھ کر ہی ہم فیصلہ کر سکتے ہیں. اس کو ہم اگر نظر انداز کر دیں گے تو ہم غلط فیصلوں پہ آئیں گے. ایک بہت شروع میں بات ہوتی تھی کہ اس کیس کے اندر تو صرف ڈاکٹرز کو فیصلہ کرنا چاہیے. معذرت کے ساتھ یہ درست نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ ڈاکٹرز کی آواز انتہائی اہم ہے. آپ ڈاکٹرز کا جو پوائنٹ آف ویو ہے، جو ان کی نظر سے دیکھا جا رہا ہے، اس کو اگر آپ نے نظر انداز کیا تو آپ غلط فیصلے کریں گے. لیکن اگر آپ صرف ڈاکٹر کی نظر سے فیصلے کریں گے تو پھر بھی آپ صحیح فیصلے نہیں کریں گے. اور جہاں پر جو سارے فیصلے جو ڈرائیو کر رہی ہے سائنس اور ریسرچ اور میڈیکل سائنس ہے، وہاں پر بھی بھائی یو کے 80% سیلری گھر پہ دے رہا ہے لوگوں کو، جو اس کی لاسٹ سیلری تھی. اس کے باوجود بورس جانسن نے کہا نا کہ بھائی اب آپ لوگ گھروں سے نکلے کام کر سکتے ہیں تو گھر سے باہر نکلے کام کریں. 1 جون سے میں اسکول کھولنے کی کوشش کروں گا، دکانیں ساری کھولنے کی کوشش کروں گا، جو دنیا میں سب سے زیادہ جہاں پہ سفرنگز ہیں. تو یہ مجھے لگ نہیں رہا کہ جو آپ کا ویو ہوتا ہے یا جو پرائم منسٹر کا ویو جس کی ابھی آپ نے ترجمانی کی، وہ وائڈلی ریفلیکٹڈ ہے آپ کے اس فورم پہ. دیکھیں امریکہ جو ہے، صرف اسی کی مثال لے لیں، دنیا کی سب سے بڑی معیشت ہے، سب سے امیر ملک ہے، دنیا کا سب سے طاقتور ملک ہے. 80,000 سے زیادہ اموات وہاں پہ ہو گئی ہیں. جس دن وہاں پر 2,500 اور 3,000 اموات روزانہ کے درمیان ہو رہی تھی، پاکستان میں لگ بھگ تقریباً 700 اس وقت ہوئی ہیں، جو ظاہر ہے انتہائی افسوسناک بات ہے. لیکن وہاں پر ایک دن میں 2,500 سے 3,000 ہو رہی تھی، تو 40 گورنرز نے اپنی معیشت کھولنے کے لیے فیصلے کر لیے تھے اور بندشیں کم کر دی تھی. تو جیسے میں نے کہا کہ یہ وائرس جو ہے، یہ وبا جو ہے، یہ کچھ عرصہ ہمارے ساتھ چلے گی، اور اتنا عرصہ جو ہے وہ ملک کے نظام کو یا دنیا کے نظام کو بند کر نہیں زندہ رہا جا سکتا. اسی لیے میں واپس اس بات پہ آؤں گا، وہ ملک کامیاب ہو جائیں گے جہاں کے عوام یہ سمجھ جائیں کہ اب میں ویسے زندگی نہیں گزار سکتا جیسے فروری میں گزارتا تھا، اب مجھے ذرا مختلف رویوں سے اور مختلف طریقوں سے زندگی گزارنی ہے. احتیاط کر لیں گے تو اللہ تعالیٰ کرم کرے گا، وبا بھی نہیں ہمارے قابو سے باہر ہوگی اور لوگوں کے گھر کا چولہا بھی جلتا رہے گا. اب بس آخری سوال میرا یہ ہے، آپ کا بہت شکریہ، کہ جو ہماری ٹیسٹنگ کیپیسٹی ہے، جو کہ آپ ہمارے ہم پلہ ملکوں کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں، اور جو جتنی ہم ٹیسٹنگ کر رہے ہیں، اس سے آپ سیٹسفائیڈ ہیں؟ اور پھر خدا نخواستہ اف ہیلتھ بریکس لوز، تو ہماری تیاری جو ہے وہ ہے کہ ہم مینیج کر سکیں کہ خدا نخواستہ کوئی کرائسس سچویشن ہو تو؟ جی، پہلے تو ٹیسٹنگ میں صرف یہ کہوں گا کہ امید ہے کہ ہماری جو ہیلتھ کی ٹیم ہے، جو ٹیسٹنگ کی ذمہ دار ہے، وہ یہ سن نہیں رہی، کیونکہ ان پہ میں اتنا پریشر ڈالتا ہوں آج بھی صبح کہ اور کیپیسٹی بڑھائے. لیکن یہ ہمیں ان کو کریڈٹ دینا پڑے گا کہ پاکستان میں آج کل تو آپ دیکھیں، جب کوئی بھی چیز سے بھارت سے ہم اگر موازنہ کریں نا کامران بھائی، تو آپ کو لگتا ہے ہم ان سے بہت پیچھے رہ گئے. لیکن آج بھی آبادی کے تناسب کے لحاظ سے پاکستان نے زیادہ ٹیسٹ کیے ہیں بنسبت بھارت کے. بنگلہ دیش سے تو بہت زیادہ کیے ہیں، افغانستان سے اس سے بھی زیادہ کیے ہیں. تو اس خطے کے اندر سب سے زیادہ جو ٹیسٹ ہوئے ہیں آبادی کے تناسب کے لحاظ سے وہ پاکستان نے کیے. لیکن ابھی ہم مطمئن نہیں ہیں، ابھی ہم کیپیسٹی کو اور بڑھا رہے ہیں. دوسری بات جو آپ نے کی، وہی ہم نے کہا کہ ہم صرف نظر نہیں رکھے ہوئے، ہم ہماری جو ہاسپٹل کی کیپیسٹی کے جتنے بھی پہلو ہیں ان کو بڑھانے کی بھی کوشش کر رہے ہیں. لیکن خدا نخواستہ اگر کوئی ایسی صورتحال ہمیں آگے نظر آتی ہے تو ہم اس وقت کا انتظار نہیں کر سکیں گے کہ جب ہم بالکل اپنی کیپیسٹی پہ پہنچ گئے، ہمیں اس سے پہلے شاید پھر کوئی مشکل فیصلے کرنے پڑے. امید ہے ایسا نہیں ہوگا. امید ہے کہ پاکستان کے عوام جو ہیں، جنہوں نے بڑا صبر اور تحمل کا مظاہرہ کیا ہے 2 مہینے سے زیادہ سے، وہ آگے بھی ایک احتیاطی تدابیر کو سنجیدگی سے لیں گے اور خود کو بھی محفوظ رکھیں گے اور ملک کو بھی محفوظ رکھیں گے. بہت شکریہ جناب اسد عمر. اور ایک بار پھر آپ کو اور آپ کے تمام ساتھیوں کو، نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تمام لوگوں کو ہماری طرف سے ان کا شکریہ ہونا چاہیے، اور ان کی خدمات کو یقیناً ہم خراج تحسین پیش کرنا چاہیں گے. 24 گھنٹے 24/7 جس دن سے یہ سینٹر بنا، یہ لوگ کام کر رہے ہیں، انفارمیشن جمع کر رہے ہیں، ایک چیز کا جائزہ لے رہے ہیں. اور ایک بہت ہی زبردست ہمارا یہ ہائیبرڈ ماڈل فوج نے اور ہماری سویلین لیڈرشپ نے مل کے بنایا ہے. ایک بار پھر آپ کا بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ. ناصر.
Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.